अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ रिकॉर्डर के साथ मैं हूँ आपका होस्ट निसार इकबाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब न्यूज़ चैनल न्यूज़ रिकॉर्डर। व्यूअर्स, आज 20 जून 2021 का दिन है और आज का दिन पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान भर में फादर डे के तौर पे मनाया जा रहा है और ये बहुत खुशान बात है। वैसे तो वालदैन की खिदमत हम पे वाजिब है, हमें चाहिए कि अपने वालदैन का एहतराम करें और हर दिन ही हमारे लिए फादर डे है और मदर डे है। और बाप के हवाले से मैं इतना कहूँगा कि नामी कोई बशर बग़ैर मशक्क़त नहीं हुआ, 100 बार अकीक जब कटा तब नगी हुआ। ये वो हस्ती है जो मौसमों की सख्तियाँ, नामसाइद हालात और गर्ज़ ये कि तमाम तर सहूलतों को बर्दाश्त करते हुए अपनी औलाद के लिए वो तमाम तर फैसिलिटेशन फ़राहम करने की हत्तुल वसा कोशिश करता है। और जिस तरह माँ अपनी औलाद की तरबियत करती है, इसी तरह उसी तरबियत को परवान चढ़ाने के लिए उसे फैसिलिटेशंस की और आसूदगी की ज़रूरत होती है और वो फ़राहम करने का मूजब जो होता है वो बाप होता है। बाप के लिए भी औलाद उतनी ही अहमियत रखती है जितनी वालदा के लिए है और हमें चाहिए कि अपने बाप की और वालदैन की हदीस नबवी है ना कि अपने वालदैन को एक बार खुश हो के या खुशी के साथ या मुस्कुराते हुए उनका चेहरा देखने से एक हज का सवाब मिलता है। और यकीनी तौर पर हमें अपने वालिदैन का एहतराम करना चाहिए, उनकी खिदमत करनी चाहिए। इसी हवाले से आज हम न्यूज़ रिकॉर्डर के अपने प्लेटफॉर्म से मुख्तलिफ़ नौ तबका हाय फ़िक्र के लोगों से उनके व्यूज़ जानने की कोशिश करेंगे कि वो अपने वालिदैन के हवाले से और टिपिकली आज फादर डे है, बाप के हवाले से उनके क्या रिमार्क्स हैं। आइए हमारे साथ चलते हैं उनसे और बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 20 जून फादर डे के हवाले से मनाया जा रहा है, तो इसमें मेरी अर्ज़ यही है कि इस्लाम ने बाप को जो इज़्ज़त उसके मकाम को बख्शी है वो किसी और मज़हब में बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाप की रज़ा में अल्लाह की रज़ा है। अपने माँ बाप को प्यार की नज़र से देखना एक मकबूल हज के बराबर है। सहाबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, अगर कोई बंदा ज़्यादा बार देखे? तो आपने फरमाया, जितनी बार भी देखे हर बार देखने का सवाब एक हज के बराबर है। तो वो हज जो हम करने जाते हैं उसका पता नहीं अल्लाह ताला कबूल हो ना हो, लेकिन ये तो एक ऐसी इबादत है। और सबसे बड़ी बात कि अगर बाप नाराज़ है तो अल्लाह नाराज़ है। इसके बाद मैं और क्या कहूँ, आज की नस्ल को जो दीन से दूर है, जो नेट की दुनिया में खोई रहती है, इंटरनेट में, वो बाप के मकाम को उस तरह नहीं पहचानती जिस तरह पहचानने का हक़ है। तो मेरी तो सब ख़ुसूसन नई नस्ल से ये गुजारिश है और उनके साथ साथ उनके वालिदैन से भी गुजारिश है कि खुदारा अपने बच्चों को वो इस्लामिक तालीम दें जिससे वो माँ बाप के मकाम को पहचाने। कल इन बच्चों को भी सोचना चाहिए, कल को इन्होंने भी बच्चियों ने माँ बनना है, बच्चों ने बाप बनना है। आज जो वो कुछ अपने माँ बाप के साथ बाप के साथ करेंगे, कल वही जो बीजेंगे वही काटेंगे। तो इसलिए अल्लाह ताला हम सबको अपने वालिदैन की, जिनके ज़िंदा हैं, खिदमत करने की तौफीक दे और जिनके फोत हो चुके हैं उनको करवट जन्नत नसीब करे। अपने वालिद साहब के हवाले से हमें बताइएगा। ये कि वालिद साहब के साथ हाँ जी फादर डे है, ये पैगाम देना चाहता हूँ कि अपने वालिदैन की खिदमत करें, वालिद के साथ मोहब्बत से पेश आएँ और उनकी इज़्ज़त करें। इसी में हमारी भलाई है और आखिरत में हमारी जज़ा है। इस वक्त एक और बुज़ुर्ग हमारे साथ मौजूद है, आइए उनसे जानते हैं कि वो फादर डे के हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, आज फादर डे है जी, 20 जून है और पूरी दुनिया में पाकिस्तान समेत ये बाप के हवाले से ये दिन मनाया जा रहा है, तो आप क्या कहना चाहेंगे? हम ये कहना चाहते हैं कि वालिदैन की खिदमत करें, वालिदैन साहब की जितनी भी हो सके खिदमत करें, उनकी हिफाजत करें। जो कुछ उन्होंने हमारे लिए बना के दिया है हम उसकी इज़्ज़त करते हैं। हमें बहुत कुछ मिला है, उनकी वजह से हमें और भी कुछ मिलना चाहिए। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं चीफ़ एग्जीक्यूटिव हज़ारा होटल कैनाल रोड अदील अफजल साहब। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, फादर डे के हवाले से बताइएगा कि आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, पेरेंट्स होना एक अल्लाह की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। इस पे लोगों को क्या ज़्यादा कमेंट किया जाए, इससे सबसे बड़ी बात तो ये है कि जैसे
آپ کسی کے بچے ہیں, آگے آپ صاحب اولاد ہیں, آپ پہ فرض ہے کہ اپنے والدین کی خدمت کریں جتنی زیادہ سے زیادہ. یہ کامیابی کی وہ کنجی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے کہ جو اپنے والدین کو ایک نظر اچھے طریقے سے دیکھے گا تو اس کو اس کا دیکھنے کا بھی ثواب ہے. تو اتنی بڑی نعمت جس کو میسر ہے اس کو چاہیے کہ وہ جی بھر کے دل لگا کے اپنے والدین کی جتنی خدمت کر سکے اور اتنی زیادہ دعائیں حاصل کر سکے. اسی طرح اللہ نے وعدہ فرمایا کہ جیسے آپ برتاؤ اپنے والدین سے کرتے ہیں آپ کی اولاد بھی کرے گی. تو اس جگہ آپ نے بھی کھڑے ہونا ہے. تو اس پہ سب سے اچھا میسیج تو یہی ہے کہ ڈو گڈ ہیو گڈ. جی اس وقت ہمارے ساتھ فیصل آباد کے معروف صحافی سرفراز غوری موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ فادر ڈے کے حوالے سے کیا اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں گے. السلام علیکم جی. جی غوری صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کو تھینک یو کہوں گا کہ آپ نے انتہائی مصروفیت میں سے کچھ وقت نکالتے ہوئے اس موضوع پہ گفتگو کرنے کی ہمیں بھری. تو جناب بتائیے گا کہ فادر ڈے کے حوالے سے یہ آج 20 جون ہے اور پوری دنیا میں پاکستان سمیت فادر ڈے منایا جا رہا ہے, آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ فادر ڈے کے حوالے سے یہی کہوں گا کہ ہم سب جو ہیں, ظاہر بات ہے کہ ہمارے والد نے جو ہماری ٹریننگ کی آپ کے سامنے ہے. الحمدللہ ہم اپنے جو میرے والد کے دوست ہیں ہم ان کے آنر کرتے ہیں, رسپیکٹ کرتے ہیں. جب بھی وہ آتے ہیں تو انشاءاللہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کو یہ کمی فیل نہ ہو کہ غوری صاحب اب نہیں ہیں. تو اسی لیے ہر والدین کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کی جو اولاد ہے اس کی تعلیم و تربیت اچھی ہو. تو یہ آج کا دن ہے, ایک اچھی کاوش ہے. ہمیں اپنے بزرگوں سے سیکھنا چاہیے. اگر آج ہم کسی کی رسپیکٹ کریں گے تو کل ظاہری بات ہے لوگ ہماری رسپیکٹ کریں گے, ہمیں آنر دیں گے. تو یہ آپ کی بڑی اچھی کاوش ہے جس پلیٹ فارم سے آپ یہ ورک کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے. تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو بھی لمبی صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. ناظرین, میں غوری صاحب ان کے والد گرامی جناب محمد رفیع غوری فیصل آباد کے ایک سینئر موسٹ صحافی تھے اور وہ ہمارے استادوں میں سے تھے. چونکہ میرا بھی پرنٹ میڈیا سے تعلق رہا ہے اور میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. اللہ کریم انہیں غریق رحمت کرے. بہت نفیس آدمی تھے اور ہمیں بھی اپنے بچوں کی طرح وہ سمجھتے تھے اور یقیناً یہ انہی کی تربیت کا یہ اثرات ہیں کہ آج بھی غوری صاحب کا یہ جو کچہری بازار فیصل آباد میں یہ جو ان کا ادارہ ہے غوری نیوز اور ڈیلی اسٹیٹ ایکسپریس وہ قائم و دائم ہے. اور یہاں پر اسی طرح جس طرح ان کی زندگی میں یہاں پہ ڈیرا لگا کرتا تھا اسی طرح آج بھی یہاں پہ بیٹھک لگتی ہے اور مجھ سمیت بے شمار صحافی یہاں پہ بیٹھتے ہیں, چائے پیتے ہیں, گپ شپ لگاتے ہیں. اور یہ سرفراز غوری ہیں, قاسم غوری ہیں, اعجاز غوری ہیں, اقبال غوری ہیں اور دیگر ان کی آل اولاد ہیں. ماشاءاللہ ان کو اللہ تعالیٰ قائم و دائم رکھے. السلام علیکم ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں فیصل آباد کے معروف صحافی, نامور محقق, ادیب, شاعر اور لکھاری جناب اصغر علی تبسم. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ فادر ڈے کے حوالے سے وہ کیا کہنا چاہیں گے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر, فادر ڈے کے حوالے سے ہمارے ناظرین کے پیغام دیجیے گا. اگر دیکھا جائے تو یہ ڈیز منانا اچھی بات ہے. اس میں ہم اپنے بزرگوں کو یاد کر لیتے ہیں یا مختلف فادرز ڈے, مدرز ڈے, ٹیچرز ڈے. لیکن یہ مغرب کی روایت ہے. مغرب میں ایسا ہے کہ 364 دن تو وہ لوگ بھول جاتے ہیں, ایک دن یاد رہتا ہے فادر کا. تو اس لیے وہ فادر ڈے مناتے ہیں کہ چلو سال میں ایک دفعہ تو ان سے ملے. ذاتی طور پر میں ڈیز منانے کو برا نہیں سمجھتا, لیکن ہماری اسلامی روایت ان سے بالکل مختلف ہے. ہمارے ملک میں تو 365 دن ہی باپ کی خدمت کی جاتی ہے, 365 دن ہی ماں کی خدمت کی جاتی ہے. تو اس لحاظ سے ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جو ہمیں رسول اللہ نے کہا ہے, جو قرآن کا حکم ہے, اس کے مطابق ہم اپنے پیرنٹس کو, اپنے والدین کی خدمت کریں اور ان کا خیال رکھیں, ان کو دکھ سکھ میں یاد رکھیں اور ان کو آخری عمر میں تنہا نہ چھوڑیں. اور بہرحال یہ بہت اچھی بات ہے, فادر ڈے منایا ہے, میں برا نہیں سمجھتا اس کو. لیکن ہمیں اپنی روایت کو بھی یاد رکھنا چاہیے. ہمیں یہ بھی دہن اسلام ہمیں کیا کہتا ہے. اسلام تو ہمیں کہتا ہے کہ سارا سال یاد رکھو, سارا سال خدمت کرو, اپنے بچوں کی خدمت کرو, اپنے ماں باپ کی خدمت کرو, اپنے بہنوں بھائیوں کا خیال رکھو, اپنے دوستوں کا خیال رکھو, قریبوں کا خیال رکھو. ہم لیبر ڈے مناتے ہیں. ہاں, اسلام نے تو کہا ہے کہ کسی مزدور کی پکے پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کو اس کا معاوضہ دے دو, اور اس سے بڑا ڈے کیا ہو سکتا ہے. جی سانو اچھی زندگی گزارن دا سبق دے گئے نے. ساڈے والدین ساڈے کو جدا ہو گئے,
ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਈਆਂ। ਅਸਾਂ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਬਕ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ अच्छी ज़िंदगी गुजारने का सान मौका दो। रिकॉर्डर की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस देख सकें।